देखिए जी, टाउट्स ने तो बोलना शुरू कर दिया है और आप इनकी ज़ुबानों को ज़रा गौर से सुनिए। नजम सेठी और कल कामरान शाहिद ने अपने प्रोग्राम में बरमला कहा कि जिस वक्त इमरान खान जेल से रिहा हो जाएंगे उसके बाद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का कोई काम नहीं रह जाएगा और शहबाज शरीफ की हुकूमत जो है वो मिनटों में जाएगी। तो ये कामरान शाहिद को बात करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? और नजम सेठी के तेवर बदले बदले से लग रहे हैं और अब वो लग रहा है कि शायद कुछ ज़्यादा सच बोल रहे हैं। अपनी ज़िंदगी में उन्होंने काफ़ी झूठ बोले, कई चीज़ें जो हैं वो उन्होंने अवाम की उमंगों के ख़िलाफ़ की, लेकिन अब मालूम होता है कि वो उन सब का अज़ाला करना चाहते हैं। ये एक ऐसा वक्त है जिसमें ये भी कहा जा सकता है कि टर्निंग द टेबल्स, जब टेबल टर्न होते हैं तब जितने भी टाउट हजरात होते हैं उनको इजाज़त होती है कि वो 180 का स्विंग ले लें। तो ये सिचुएशन भी अपने सामने रखिएगा और नजम सेठी के इस बयान को आप ज़रा गौर से सुनिए और फिर एनालाइज़ करें कि नजम सेठी ऐसा क्यों कह रहे हैं और वक्त की मुनासबत जो है वो किस तरफ उनको ले जा रही है। कहते हैं नजम सेठी साहब के जो मामलात चल रहे हैं इमरान खान उस सब में टूट नहीं रहा है और ये इसके पीछे आवाम खड़ी है, ये उसको पता है। जजेस भी जब गलत फैसले देते हैं तो उनको हिचकिचाहट होती है क्योंकि उनको मालूम है कि इमरान के पीछे आवाम खड़ी है और आवाम की जो ताकत है वो असल ताकत है और आवाम जानती है कि इमरान खान ने कुछ नहीं किया, कुछ गलत नहीं किया और जजेस भी ये हकीकत समझते हैं। एक दिन निज़ाम को आवाम की माननी पड़ेगी। ये हैं नजम सेठी जो कि आज से कुछ वक्त पहले तक तो इस्टेब्लिशमेंट की ज़ुबान बोलते नज़र आते थे और इस्टेब्लिशमेंट का के टाउट समझे जाते थे। आज ये कुछ बदले बदले से सरकार लगते हैं। मालूम नहीं कि आगे क्या होने जा रहा है, लेकिन सूरत हाल अभी भी जो है वो गुमगु का शिकार है। एक तरफ इमरान खान ने एक चीज़ की तस्दीक कर दी है कि उनके साथ मुज़ाकरात के लिए अभी तक कोई ऐसा शख्स नहीं आया, ना उनकी किसी ख़ास शख्स से मुलाकात हुई है और ना ही आगे बात बढ़ी है। तो ये इस बात की तस्दीक करते हुए हम बात आगे बढ़ाएँगे। ये जो कल हुआ है ख़वातीन व हज़रात, फ़ील्ड मार्शल का जो बैज मिलना था और एक वो तकरीब हलफ बर्दारी कह लें, कल आर्मी चीफ साहब की थी, तो उसके ऊपर नवाज़ शरीफ साहब, इसहाक डार, ये जितने भी आपको अयाज सादिक चेहरे नज़र आ रहे थे, तस्वीरें जब सामने आई हैं, तो इनके मुँह लटके हुए क्यों थे? आपने ये कभी नोट किया है? नवाज़ शरीफ साहब भी बड़े परेशान परेशान लग रहे थे। इनको मालूम है, इनको पता है कि ये इक़्तिदार से लटके सिर्फ़ फॉर्म 47 की वो हैं, इसके अलावा इनके इक़्तिदार का कोई जवाज़ नहीं है और इन्हें अब ये अंदाज़ा हो गया है कि इनका इक़्तिदार अब ज़्यादा देर नहीं है। तो ये जो कहते हैं ना कि जो ज़ुल्म की शाम है वो बेशक जितनी मर्ज़ी लंबी हो लेकिन सुबह फिर भी होनी होती है। तो जितने मज़ालिम नवाज़ शरीफ ने अपनी नाक के नीचे अपनी बेटी से करवाए हैं और अपने भाई से करवाए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, इमरान खान के ख़िलाफ़, इमरान खान की बहनों के ख़िलाफ़, उसके ख़ानदान के ख़िलाफ़, ये तमाम के तमाम अब जो है वो पलट कर इनकी तरफ आएंगे। अब ये देखते हैं कि इनकी दौड़ कितनी कितनी दूर तक है। तो इस पूरी सूरत हाल में ख़वातीन और हज़रात इस वक्त टेबल टर्न्स होते नज़र आ रहे हैं और बड़े वाज़े तौर पर नज़र आ रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के हवाले से कुछ सख्तियों में कमी ज़रूर आई है। हालांकि इमरान खान साहब इस सारी चीज़ों को जो है वो डिनाई कर रहे हैं और उनका ये कहना है, मैं सारी चीज़ें आपके सामने रख दूँ ताकि ये जो है वो सनद रहे। इमरान खान साहब का कहना है कि उनके ऊपर जो है वो सख्तियाँ की जा रही हैं, उनके बेटों के साथ मुलाकात नहीं करवाई जाती, उनके जो मालिज हैं, उनका जो ख़ानदान है उससे मुलाकात जो है वो नहीं करवाई जाती, बेटों से बातचीत नहीं करवाई जाती, सबसे अहम बात। और जो इमरान खान साहब ने जो बात कही कि इस शदीद गर्मी के अंदर ख़वातीन हज़रात इमेजिन करें, आप अपने
اوپر اس چیز کو طاری کر کے ذرا 1 منٹ کے لیے محسوس کریں کہ وہ شخص کیسا فیل کر رہا ہوگا جیل کے اندر اور اس موسم کے اندر، کہ وہ کہتا ہے کہ جس وقت دھوپ بالکل میرے جو جو جیل کا وہ ہے قید خانہ ہے اس پہ پڑتی ہے تو بالکل اوون بن جاتا ہے، میرا جو بیرک ہے وہ اوون بن جاتا ہے۔ اور اوون بن جانا اس موسم کے اندر آپ خود امیجن کریں کہ یہ کیسے پاسبل ہے کہ کسی قیدی کے لیے آپ نے یہ کوئی سہولت نہیں رکھی جو کہ آپ کے ملک کا سابق وزیر اعظم ہے۔ اس کے علاوہ ایک خبر آتی ہے کہ گرمی کی شدت سے عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بیگم جو ہیں وہ بے ہوش ہو جاتی ہیں، اور اس کے اوپر بھی کوئی واویلا نہیں مچتا کیونکہ یہ مریم نواز تو نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ یہ کل کو عمران خان نے باہر بھی آنا ہے اور یہ ساری چیزیں پلٹ کے ان کی طرف بھی آنی ہیں۔ تو مریم نواز، نواز شریف، شہباز شریف، جتنی دور تک جا سکتے ہو چلے جاؤ، بس یہ اقتدار کے کچھ ہی دن ہے۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ 9 مئی جو ہے ان کے کیسز، ان کا جو ٹرائل ہے وہ دوبارہ پھر شروع کر دیا گیا۔ پھر دوبارہ ایک اور بار عمران خان نے بات دہرائی کہ سی سی ٹی وی کہاں ہے۔ آج تک وہ شخص ایک چیز مانگ رہا ہے جس چیز کا آپ جو ہے وہ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ سی سی ٹی وی عوام کے سامنے آ جائے تو وہ سچ نہ کھل جائے سارے کا سارا، جس پورے جھوٹے بیانیے کے کو بنا کر تحریک انصاف اور عمران خان کو جو ہے وہ کرش کیا گیا ہے۔ تو یہ فالس فلیگ آپریشن جس کو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ آج تک اگر سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے نہیں آ سکی، یہ وہ 9 مئی کا ٹرائل دوبارہ شروع کر رہے ہیں۔ اور یہ جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں نا جنگ اور جیو کہ 3 بار، تیسری بار بھی انہوں نے جو ہے وہ پولیگرافک ٹیسٹ جو ہے اس کے لیے عمران خان نے منع کر دیا، تو بالکل یہ جو ملزم ہوتا ہے جس پہ یہ الزام ہوتا ہے اس کی مرضی کے بغیر، اس کے وکیل کی مرضی کے بغیر آپ یہ ٹیسٹ نہیں کر سکتے۔ یہ آئین میں لکھا ہے، اگر یہ آپ کریں گے تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ ملک بھر کی طرح جو پشاور کا مینڈیٹ ہے وہ بھی چھینا گیا فارم 47 کو لے کر، اور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ پٹیشن دائر کرنے کا بولا ہے۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج کرنے کا بولا ہے، اور پھر عمران خان نے اپنے لوگوں کو کہا ہے کہ اسمبلی میں جو ہے وہ قرارداد لے کر آئیں۔ اس کے حوالے سے مذاکرات کے حوالے سے انہوں نے ڈینائی کر دیا کہ جی مجھے کوئی بھی ملنے نہیں آیا، لیکن اہم بات یہ ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ میں مذاکرات کرنا چاہتا ہوں 3 وجوہات کی وجہ سے۔ ایک تو مودی کو سکی ہوئی ہے، لیکن مودی دوبارہ پلٹ کے وار کرے گا، یہ سب سے بڑا خطرہ اس وقت پاکستان کو موجود ہے، سب سے پہلا خطرہ۔ دوسرا، بلوچستان اور جو خیبر پختونخوا ہے اس میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی کے معاملات پہ یکجہتی جو ہے وہ بہت ضروری ہے اس وقت، جس پہ مذاکرات کرنے کے لیے عمران خان صاحب تیار ہیں۔ تیسرا، جو معاشی بدحالی ہے اس وقت، وہ وقت کا اہم مسئلہ ہے۔ آئی ایم ایف سے چھٹکارا کیسے پانا ہے، یہ ساری چیزیں جس پر خان صاحب کہتے ہیں کہ آئی ایم ویری سیریس ٹو ٹاک اباؤٹ، میں مذاکرات کرنا چاہتا ہوں۔ بے شک کہ میرے اوپر بہت زیادہ سختیاں ہیں، آپ نے میرے بچوں سے میری بات نہیں کروانی ہے، آپ نے میرے ڈاکٹرز کو مجھ سے نہیں ملنے دینا، میری فیملی کو نہیں ملنے دینا، لیکن عمران خان جو ہے وہ اب تک ڈٹا ہوا ہے، ٹوٹا ہوا نہیں ہے، وہ کھڑا رہے گا آخری وقت تک۔ اس پوری صورتحال کو آپ کیسے انالائز کرتے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں؟ کومنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اب تک آپ نے میرا اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا، میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکیں۔ اس ویلاگ میں اتنا ہی، اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان میں بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔